अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। बरदरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, फ़दाइल सहाबा के ताल्लुक़ से कई हलक़ात हम ले चुके हैं। आज फ़दाइल सहाबा के इस मौजू पर अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से दूसरा हल्का हम लेते हैं। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दूसरी फ़जीलत क्या है, जिसे मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और आपके हुजूर इसे पेश करना चाहता हूँ। सामईन किराम, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दूसरी फ़जीलत ये है जो बहुत अहम है कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उनसे महब्बत ये ईमान है और उनसे बुग़्ज़ रखना, नफ़रत करना निफ़ाक़। ज़रा देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कैसे कहा है। अमदिरन क़ाल क़ाल अलीयुन, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इन्नहु लअहदुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल उम्मी, नबी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना था, इलैया, जो आपने मुझे कहा, मुझे बताया, अन्नहु ला युहिब्बुका इल्ला मुमिन, अली तुझसे नहीं मोहब्बत करेगा मगर मोमिन। ला युहिब्बुका इल्ला मुमिनुन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफ़िक़ुन, और तुझसे बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफ़िक़। यानी जो मोहब्बत करेगा गोया कि वो मोमिन है, और जो तुमसे बुग़्ज़ रखेगा, नफ़रत करेगा, वो मुनाफ़िक़ है। ये अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। यहाँ ये फ़जीलत साबित है जिसे अहले सुन्नत वल जमात सब तस्लीम करते हैं। लेकिन क्या इस फ़जीलत की बुनियाद पर यह बात कही जा सकती है कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद मुबाशरतन खलीफा बनने के मुस्तहिक़ हैं? यानी खलीफा बिला फ़स्ल इस फ़जीलत की वजह से अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को करार दिया जाए, जैसा कि रवाफ़िज़ की पूरी टोली चिल्ला रही है और धमाचौकड़ी मचा रही है इस ताल्लुक़ से। ज़रा देखिए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से कही है, वही बात आपने अंसार के ताल्लुक़ से कही है। ज़रा देखिए, ला युहिब्बुहुम इल्ला मुमिनुन, अंसार से मोहब्बत नहीं करेगा मगर मोमिन। वला युबग़िदुहुम इल्ला मुनाफ़िक़ुन, और अंसार की इस पूरी जमात से बुग़्ज़ नहीं रखेगा, नफ़रत नहीं करेगा मगर मुनाफ़िक़। मन अहब्बहुम अहब्बहुल्लाह, जो उनसे मोहब्बत करेगा अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा। वमन युबग़िदुहुम अबग़दहुल्लाह, और जो अंसार की जमात से बुग़्ज़ रखेगा, नफ़रत करेगा, अल्लाह उससे नफ़रत करेगा, बुग़्ज़ रखेगा। तो अगर यह फ़जीलत कि जिससे मोहब्बत ईमान हो जाए और जिससे नफ़रत निफ़ाक़ हो जाए, यह फ़जीलत किसी की उसे खलीफा बिला फ़स्ल तक पहुँचा दे, तो अंसार की पूरी जमात तो इस लायक है और इसमें कोई शक नहीं। अंसार की पूरी जमात की अगर ये सिफत है तो वो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर भारी हैं, क्योंकि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़र्द वाहिद हैं इस सिफत में, और अंसार की पूरी जमात इससे मुत्तसिफ़ है। तो जो खूबी एक जमात के अंदर पाई जाए, वही खूबी एक फ़र्द वाहिद के अंदर हो, तो इसमें कोई शक नहीं। वही खूबी अगर पूरी जमात के अंदर भरी हुई है तो उनका पलड़ा भारी होगा बनिस्बत उस शख्स के जो तन्हा है और उसके अंदर वही सिफत पाई जा रही है जो जमात के लोगों में है। तो गोया कि इस सिफत से मुत्तसिफ लोग अंसार में ज़्यादा हैं, लिहाजा वो इसके मुस्तहिक़ हैं अगर ये बात कही जाए तो। वजह तरजीह गोया कि यही है जो मैंने बतलाई है कि अली रज़ी अल्लाह तआला फ़र्द वाहिद हैं और उधर जमात है, और जमात के अंदर जो सिफत पाई जा रही है अगर मुआज़ना किया जाए तो इसमें कोई शक नहीं, अंसार की फ़जीलत इस ताल्लुक़ से ज़्यादा हो जाएंगी बनिस्बत अली रज़ी अल्लाह तआला के।
اور پھر ان کو کہا جائے گا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ کو نہیں بلکہ خلیفہ بلا فصل انصار میں سے بننے کے لائق ہے، اور اس بات کو کوئی نہیں کہتا ہے۔ تو یہاں یہ بات نہیں کہی جائے گی کہ اس فضیلت کی بنیاد پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بلا فصل قرار دیا جائے۔ اس بات کو ہم تک کس نے پہنچایا ہے؟ صحابہ نے پہنچایا ہے۔ اور ثقیفہ بنو ساعدہ میں جب یہ مسئلہ آیا تو وہاں جو بات پیش کی گئی اور مستحق جس کو سمجھا گیا، استدلال کیا گیا الائمۃ من قریش، انصار کا مسئلہ وہیں ختم ہو گیا۔ قریش کی بات آئی، ابو بکر صدیق موجود تھے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب نام آیا تو سارے لوگوں نے اپنے امیدوار کو کھینچ لیا، یعنی اپنے امیدوار سے گزارش کی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجے کا کوئی نہیں ہے، اور ان کا نام اگر آ گیا ہے تو سب نے خاموشی اختیار کی۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چناؤ ثقیفہ بنو ساعدہ میں اچانک ہوا تھا، صحابہ نے جیسا کہ کہا ہے، لیکن یہ انتخاب صحابہ کا صحیح تھا، اور اگر لیٹ کرتے تو اس میں کوئی شک نہیں اندرونی و بیرونی بہت ساری باتیں آتی، اور پھر وہاں انتشار کا ڈر تھا۔ اس وجہ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوری طور پر صحابہ نے اگر خلیفہ بنا لیا تو اس میں کوئی شک نہیں صحابہ کا انتخاب صحیح تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث کے مطابق تھا، گرچہ صحابہ نے کوئی ایسی دلیل نہیں پیش کی وہاں انتخاب کے وقت میں جس سے یہ کہا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے واضح کوئی اشارہ تھا۔ اشارے تھے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت کے ساتھ کہیں یہ کہا ہو کہ میرے بار خلیفہ بلا فصل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تو یہ بات صحابہ نے نہیں کہی، بلکہ صحابہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کی بنیاد پر اور ان کی اس لیاقت کی بنیاد پر، صلاحیت کی بنیاد پر، جو دیکھ رہے تھے کہ امت جس ڈگر پہ اس وقت کھڑی ہوئی، جہاں پہنچی ہوئی ہے، ان کو اگر کوئی سنبھال سکتا ہے اور صحیح سمت اگر کوئی امت کو دکھا سکتا ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے صحابہ کرام نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چنا۔ تو ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ہم اور آپ اس فضیلت کو ضرور تسلیم کریں، اور اہل سنت والجماعت الحمدللہ اس کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن اس کی بنیاد پر یہ کہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بلا فصل کے مستحق ہیں اس فضیلت کی بنیاد پر، تو یہ بات غلط ہے، اور یہ مبنی بر حقیقت نہیں ہے، لہذا اسے ہم نہیں کہتے ہیں، کیونکہ روافض اس کے قائل ہیں، اور روافض ہی اس تعلق سے باتیں اٹھاتے ہیں اس فضیلت کی بنیاد پر۔ تو ان کو چاہیے کہ انصار کی پوری جماعت کو لا کر کے خلافت کا مستحق قرار دیں، کیونکہ انصار کی پوری جماعت کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو حق سننے، حق پر عمل کرنے اور حق کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔